बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मोहसिन शहजाद मुगल और आप देख रहे हैं न्यूज़ वेव। नाज़रीन, पिछले 2 हफ्तों से सोशल मीडिया के ऊपर और हर व्लॉगर, हर जर्नलिस्ट को, चाहे वो सीनियर जर्नलिस्ट हो, चाहे वो जूनियर जर्नलिस्ट हो, चाहे वो ट्विटर यूज़ करने वाला को सारिफ हो, हर शख्स को आप एक ही बात करते हुए नज़र आ रहा है। हर शख्स आपको वो बात क्या है कि इमरान खान साहब जो है वो 5 जून की रात को रिहा हो जाएंगे। यानी कि इमरान खान साहब की रिहाई से रिलेटेड जो है पिछले 2 हफ्ते से पूरा सोशल मीडिया भरा पड़ा है। और यहाँ पर बहुत सीनियर जर्नलिस्ट, बड़े बड़े जर्नलिस्ट जो हैं वो बैठ के ये दावे कर रहे हैं कि चांद रात को इमरान खान साहब रिहा हो जाएंगे। अब ये चहमगोइयाँ, ये क्या सराइयाँ अपने अरूज पर हैं, लेकिन कोई भी शख्स इसकी असल वजह पे बात नहीं कर रहा कि ऐसा क्यों है। अब इस वक्त पाकिस्तान में वो टाइम है, अगर पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे को देखा जाए तो इस वक्त पाकिस्तान में ऐसा टाइम है कि जिस टाइम पे पाकिस्तान की जो अफवाज है उनका मोराल बहुत बुलंद है, क्योंकि उन्होंने एक मार्का हक में फतह हासिल की और उनका एक जो मोराल था जो डाउन हो चुका था वो दोबारा से अप हो गया। अब हालात मुख्तलिफ हो चुके हैं, हालात बदल चुके हैं। इन हालात में भी पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट या पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो क्यों चाहेगी कि इमरान खान साहब बाहर आए? तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो हर उस पाकिस्तानी के जहन में खटक रहा है जो मुख्तलिफ पिछले 8-9 महीने से खान साहब की रिहाई की खबरें सुन रहा है। अब इन यूट्यूबर्स का इसमें बड़ा कसूर है कि जिन्होंने हर रोज सुबह उठते ही इमरान खान साहब की रिहाई करवा दी होती है, और पिछले 8 महीने से नहीं बल्कि ये पिछले 1.5 साल से अरेस्ट हुए तकरीबन 2 साल हो चुके हैं, और पिछले 1.5 साल से तकरीबन हर यूट्यूब की थंबनेल जो है ना, जो बंदा यूट्यूब में 3 वीडियोस दिन में कर रहा है उसकी एक वीडियो का थंबनेल यही होगा कि खान साहब सुबह रिहा हो रहे हैं। तो इन थंबनेल की लाइनों को देखते हुए अब पाकिस्तान में बहुत से ऐसे सारिफीन हैं जो इस बात पर यकीन करने छोड़ गए हैं कि खान साहब रिहा होंगे। मतलब इस टाइम अगर ये खबर ठीक भी हो, मैं एक लफ्ज बोल रहा हूँ कि शायद ये इस टाइम खबर ठीक भी है, और आपको मैं इसकी वजह भी बताने जा रहा हूँ कि इस टाइम पे जब अफवाज का मोराल इतना बुलंद है, जब इस वक्त एक स्टेबल हुकूमत चल रही है, मीशत भी सेट हो रही है, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर 4 मुल्कों के दौरे करके आए हैं, इस्लामी ममालिक को इकट्ठा भी कर रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। तो इस टाइम पे खान साहब की रिहाई का तो कुछ शोर शराबा ही नहीं है, कुछ जरूरत ही नहीं है। इन्होंने उस वक्त नहीं खान साहब को छोड़ा जब एक बिल्कुल एहतजाज हो रहे थे, जब हर शहर बंद कर दिया गया था, जब पीटीआई के कारकुनान ने बहुत जो है वो बहुत पुरजोर एहतजाज किए, सब कुछ किया, उस वक्त तो खान साहब को छोड़ा नहीं। इस टाइम क्यों छोड़ेंगे? अब तो हालात कंट्रोल में है। तो ये वो सवाल है जिसने हर पाकिस्तानी को सोचने पे मजबूर कर दिया, और 50% से ज्यादा लोग जो हैं वो इस बात पे यकीन करने को तैयार ही नहीं है। हालांकि ये खबर शायद इस दफा ठीक हो, इसको मैं आगे जाके बयान करता हूँ कि ये खबर ठीक क्यों होगी, या खराब क्यों है, ठीक क्यों है, इसकी वजह क्या है कि इस टाइम पे खान साहब को क्यों छोड़ना चाहते हैं वो, और क्यों छोड़ रहे हैं। इसके पीछे एक बहुत बड़ी खबर है जो कि कल रात को हम एक गैदरिंग में बैठे हुए थे और वहां पर ये खबर जो है हमें मौसूल हुई कि इसके पीछे वजह क्या है कि खान साहब को अब छोड़ने की बातें क्यों हो रही हैं, और ये बातें किसी हद तक ठीक भी हैं। ये आपको मैं आगे जाकर प्रूव करता हूँ, इसका सारा मैं सबूत भी देता हूँ इन चीज़ों का, ये कि इसकी वजह क्या है। लेकिन उससे पहले बात यही है कि खान साहब की रिहाई जो है वो इस वक्त पाकिस्तान का एक सियासी मंजरनामे को देखा जाए तो खान साहब के अलावा पाकिस्तान की सियासत नहीं चल सकती, यही कहा जाता है। और पिछले 2 साल से आपको हर बंदा ये बात करता नजर आएगा, और वजह यही है कि खान साहब 2 साल से जेल में बैठे हैं, और जेल में बैठ के वो पाकिस्तान की सियासत में इन है। ये पाकिस्तान की शायद हिस्ट्री में, तारीख में मेरा ख्याल है कि ये वाहिद शख्स होगा कि जिसने 2 साल सजा काटी, और 2 साल में जो मुश्किलात इसकी पार्टी ने बर्दाश्त की, जो इनकी पार्टी के साथ, इनकी पार्टी की जो खवातीन के साथ किया गया, मेरा ख्याल है कि इतनी मुश्किलात इस दौर के को देखते हुए शायद ही किसी दुनिया का किसी भी मुल्क में किसी भी सियासी पार्टी के साथ इस तरह हुआ हो। और अभी तक जो इमरान खान साहब का मोराल है वो अप है। उनके अगर बयानात आप सुनते हैं, वो उनकी पेशियां होती हैं, उनमें उनके बयानात सुने जाएं तो खान साहब अभी भी उनका जो पहले दिन से स्टांस था उसी पे खड़े हैं। वो अभी भी वो उनके वही बयानात हैं जो उनके 2 साल पहले होते थे जब वो लाहौर के जलसे में या पिंडी के जलसे में खिताब करते थे। आज भी वो उसी तरह बात करते हैं। तो ये पाकिस्तान की शायद हिस्ट्री में पहली दफा ऐसा कोई लीडर आया है कि जिसने 2 साल इतनी जुर्रत और बहादुरी के साथ जेल काटी है कि एक दिन भी वो बंदा हॉस्पिटल नहीं गया जेल से। मतलब पाकिस्तान के जितने भी सियासतदान हैं, पाकिस्तान की अगर हम सियासी पिछले 70 साल की जो माजी को देखा जाए तो बहुत सारे ऐसे सियासतदान हैं जो जेलें काटते हैं, और शायद पाकिस्तान की सियासत में कामयाब ही वो सियासतदान है जो जेल काट के आता है। ये समझा जाता है कि सियासतदान मैच्योर तब होता है जब वो जेल काट लेता है। ये एक बड़ा मशहूर मकौला है। अगर पाकिस्तान के जो सीनियर लोग हैं जो सियासत को करीब से देखते हैं वो कहते हैं कि जब बंदा जेल काट के आता है वो उस वक्त ही तो मैच्योर होता है। तो अगर हम पाकिस्तान के साथ बाकी जितने भी इस वक्त भी लीडरान हैं जो इस वक्त ओहदों पर हैं, बड़े बड़े सरबराहान हैं बाकी पार्टीज के, उनके हम अगर टाइम को देखें कि जब वो जेलें काट के आए थे तो वो कितनी दफा बीमार हुए, वो कितनी दफा अस्पतालों में गए,
تو وہ آپ کو کئی بہت بڑے بڑے فگر ملیں گے کہ ایک سال کے اندر کئی بندے 10 دفعہ ہاسپٹلوں میں گئے، بیمار ہو جاتے تھے. اور اس عمر کے اندر خان صاحب اس ٹائم ان کی 73 ایئرز ایج ہے، اور وہ 2 سال کے اندر وہ بندہ ایک دن بھی اسپتال نہیں گیا، اتنا وہ فٹ اور بہترین، اور وہ اندر شاید اس ماحول میں ایڈجسٹ ہو گئے ہیں خان صاحب. تو اب اس بات کی تو خان صاحب کو داد دینی چاہیے. میرا خیال ہے جو جتنا مرضی بڑا ناقد ہے نا عمران خان صاحب کا، وہ ان کی جرت کا اور ان کی جیل کاٹنے کو، کہ جس بہادری سے تو بندے نے جیل کاٹی ہے نا، وہ کسی اور نے نہیں کاٹی پاکستان میں. اس کو ہر بندہ مانتا ہے، چاہے وہ کٹر خان صاحب کے خلاف کیوں نہ ہو. میں تو ایک نیوٹرل آدمی ہوں، میں تو اس بات کو جو ہے وہ خان صاحب کی تعریف کرتا ہوں اس معاملے میں، کہ خان صاحب نے جس جرت کے ساتھ جیل کاٹی ہے نا، واقعی کسی نے نہیں کاٹی. دوسری جانب اگر دیکھا جائے پاکستان کی سیاست کو، تو پاکستان کی سیاست میں ہمیشہ دو چیزیں ہوتی ہیں. کچھ چیزیں پردے کے پیچھے چل رہی ہوتی ہیں، کچھ چیزیں پردے کے آگے چل رہی ہوتی ہیں. جو چیزیں بظاہر نظر آ رہی ہوتی ہیں وہ چیزیں حقیقت نہیں ہوتی. یعنی کہ پاکستان کی سیاست میں اگلے لمحے کیا ہو جائے گا اس کی کوئی پریڈکشن نہیں کر سکتا. پریڈکشن کر سکتا ہے لیکن گارنٹی سے کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہی ہوگا، کیونکہ کچھ بھی ہو سکتا ہے یہاں پہ. اور پاکستان کی سیاست میں جو پردے کے پیچھے کے معاملات ہیں وہ آج آپ کو بتانے ہیں. یہ جو خان صاحب کی رہائی سے متعلق ہے نا، اس میں اصل میں پردے کے پیچھے کے جو معاملات ہیں نا، وہ آپ کو بتانا ہے کہ ایسی ضرورت پڑی کیوں، پیش کیوں آئی کہ اس ٹائم پہ جو ہے وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی حکومت خان صاحب کو چھوڑے گی. تو اس کی آپ کو میں وجہ بھی بتاتا ہوں. ناظرین کرام، بیرسٹر علی ظفر صاحب کا ایک بیان ہے، وہ اس خبر کے ساتھ بڑی مطابقت رکھتا ہے اور یہ میری خبر کی تصدیق کرتا ہے. وہ بیان بیرسٹر علی ظفر صاحب کی کل کی آپ ٹاک سن لیں، جب وہ ڈیالہ جیل میں خان صاحب سے مل کے باہر نکلے تو انہوں نے کہا کہ خان صاحب نے ان کو کہا ہے کہ اب بہت وقت گزر چکا ہے، تو اب ہم مزید نرمی اختیار نہیں کر سکتے. اب وہ وقت گزر گیا ہے کہ ہم اب بھی ریاست کے ساتھ جو ہے ریاست کے مفادات کو دیکھتے ہوئے، یہ خان صاحب کے الفاظ ہیں، یہ میرے الفاظ نہیں ہیں، کہ مفادات کو دیکھتے ہوئے ہم ابھی بھی نرمی اختیار کریں اور اب بھی ہم چپ کر کے بیٹھ جائیں. تو 2 سال سے ہم نے بڑی جو ہے وہ جارحیت برداشت کر لی ہے، اب ہم نے جواب دینا ہے. یہ بیرسٹر علی ظفر صاحب کے الفاظ ہیں کہ خان صاحب نے ان سے یہ کہا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ اب ہم مزید انتظار نہیں کر سکتے. اب ہم نے پورے ملک میں، مطلب عید الاضحیٰ کے فوراً بعد جو ہے ایک بہت بڑا جو ہے وہ احتجاج شروع کرنا ہے، جو کہ پاکستان کے ہر شہر میں ہوگا اور بیک وقت پورے پاکستان کے ایک ایک شہر کو ہم بند کریں گے. اور یہ احتجاج ہوگا خان صاحب کی رہائی کے لیے، کہ خان صاحب کے ساتھ جو 2 سال سے سفاکیت کی جا رہی ہے اب اس کو ختم کیا جائے اور خان صاحب کو چھوڑ دیا جائے. اس لیے پورے پاکستان کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے زیر اہتمام احتجاج ہوں گے عید الاضحیٰ کے فوراً بعد. اور خان صاحب اس پر بہت اس وقت جو ہے وہ شدت کے ساتھ انہوں نے، یہ بیرسٹر علی ظفر صاحب کا کہنا ہے کہ انہوں نے بڑی شدت کے ساتھ مجھے کہا ہے، اور انہوں نے مجھے کہا کہ آپ اس کو لیڈ کریں گے. مطلب بیرسٹر علی ظفر صاحب کو کہا کہ آپ اس کو لیڈ کریں گے، اور اس کو میں پاکستان سے جیل کے اندر سے بیٹھ کے اس کو براہ راست دیکھ رہا ہوں گا کہ کون سے شہر کا کون سا لیڈر ہے جس نے کتنے لوگ نکالے ہیں. یعنی کہ فل فلیج جو تنظیمی نیٹ ورک کو ایکٹیو کر کے احتجاج ہوں گے، اور یہ عید الاضحیٰ کے فوراً بعد ہوں گے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ خان صاحب نے ان کو کہا کہ آپ اگلے 2 یا 3 دن کے اندر جو ہے مجھے اس احتجاج کا پورا پلان لا کر دیں کہ ہم نے پورے پاکستان میں ایک ہی ٹائم پہ احتجاج کرنے ہیں. تو وہ کیسے ہوں گے؟ تو بیرسٹر علی ظفر صاحب نے کہا جی ہم اب مزید برداشت نہیں کر سکتے، اب ہم اگلی ملاقات میں خان صاحب کے ساتھ ہم نے یہی ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ہم نے احتجاج جو ہیں وہ پورے ملک میں ایک ساتھ کرنے ہیں. تو کیسے ہوں گے، اس کا میکانزم کیا ہوگا؟ تو یہ لے کر جائیں گے اور خان صاحب اپروو کر دیں گے اور ہم پورے پاکستان میں احتجاج کریں گے. اب خبر کیا ہے؟ خبر ناظرین کرام یہی ہے کہ خان صاحب نے اندر بیٹھ کے یہ ٹھان لیا ہے کہ اب وہ جارحیت کی سیاست کریں گے، مگر ساتھ ہی ساتھ انہوں نے بات چیت کا، مذاکرات کا دروازہ بھی کھول دیا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن وہ اس حکومت کے خلاف، جس حکومت کو وہ فاشسٹ حکومت سمجھتے ہیں، جس حکومت کو فارم 47 کی پیداوار سمجھتے ہیں، اس حکومت کے خلاف وہ احتجاج کریں گے. اب وہ بڑی سخت سیاست کریں گے، وہ نرمی کا ٹائم ختم ہو گیا. حالانکہ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ خان صاحب کی سیاست ہمیشہ ہی سخت رہی ہے، لیکن ان کے بقول خان صاحب کو یہ لگتا ہے کہ انہوں نے 2 سال میں کوئی سختی نہیں کی اور اب وہ سختی کرنے جا رہے ہیں. شاید اس وجہ سے اسٹیبلشمنٹ کو ان حالات کے اندر، اتنے اسٹیبل حالات کے اندر حکومت کو یا جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو یہ لگ رہا ہے کہ اب خان صاحب کو کنٹرول کرنا پڑے گا. اب کنٹرول کرنا شاید مشکل نہ ہو جائے. شاید واقعی اگر پورے پاکستان میں یہ کیمپین چل نکلی اور پورے پاکستان میں دوبارہ سے وہی شور شرابہ ہو گیا جس کو انہوں نے بڑی مشکل سے کنٹرول کیا ہے، تو اس لیے اچھا یہی ہے کہ چپ کر کے خان صاحب کو چھوڑ دیا جائے اور چپ کر کے ان کو بنی گالہ منتقل کر دیا جائے. تو یہ خبر ہے. اس وجہ سے شاید یہ باتیں چل رہی ہیں کہ 5 جون کو خان صاحب کو، جس خان صاحب کی جو سماعت ہے اس میں ان کو بری کر دیا جائے گا. تو اب اگلی اپڈیٹس کیا آتی ہیں اس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. ابھی کے لیے اتنے، انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی. اللہ حافظ.